आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। कानून अंधा नहीं है, अदालतों में मौजूद इंसाफ की मूर्ति की आंखों से हटा दी गई पट्टी। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ की हिदायत पर अदालतों में मौजूद इंसाफ की देवी की मूर्ति में कुछ अहम तब्दीलियां की गई हैं, जो कि एक वाज़े पैगाम की अक्कासी करती हैं। हालांकि सोशल मीडिया पर इन तब्दीलियों पर बाज़ एतराज़ात भी सामने आए हैं। पहले अदालती कमरों में जो इंसाफ की देवी की मूर्ति नज़र आती थी, अब वो ऐसी नहीं रहेगी। मूर्ति की आंखों पर बंधी पट्टी हटा दी गई है और इसके एक हाथ में मौजूद तलवार की जगह अब आइन की किताब दे दी गई है। इस नई मूर्ति के ज़रिए गालिबन ये पैगाम देने की कोशिश की जा रही है कि क़ानून अंधा नहीं है। पहले लोग इस मूर्ति का हवाला देते हुए कहते थे कि क़ानून अंधा होता है। हालांकि आँखों पर बंधी पट्टी का असल मतलब ये था कि अदालतें किसी का चेहरा देखकर नहीं बल्कि सबके साथ मसावी इंसाफ करती हैं। अब इस मूर्ति के एक हाथ में हस्ब साबिक़ तराजू मौजूद है, लेकिन दूसरे हाथ में तलवार की जगह आइन की किताब देने का मकसद ये है कि क़ानून के मुताबिक हर मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज़ न्यूज़। इसराइली बमबारी में हमास सरबराह यहिया सिनवर शहीद हो गए, इसराइल का दावा। इसराइली फ़ौज के सीनियर ओहदेदार ने कहा है कि गज़ा में हालिया बमबारी में हमास के सरबराह यहिया सिनवर की हलाकत का क़वी इम्कान है, जिसकी तहक़ीक़ात कर रहे हैं। इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइल के सीनियर फ़ौजी हुकाम ने बताया कि इस बात की जांच कर रहे हैं कि आया हाल ही में गज़ा के इलाक़े में एक इमारत पर बमबारी में हलाक होने वाले 3 कमांडर में से एक यहिया सिनवर हो सकते हैं। सीनियर फ़ौजी हुकाम ने इसराइली मीडिया को ये भी बताया कि जिस इमारत में हमास के इन 3 अहम कमांडर्स को शहीद किया, वहाँ से इसराइली यरगमाली नहीं मिले। याद रहे कि एक माह कबल भी इसराइली मीडिया ने दावा किया था कि हमास के सरबराह यहिया सिनवर शहीद हो गए और इसराइली फ़ौज इसकी तस्दीक के लिए तहक़ीक़ात कर रही है। ताहम बाद में यह दावा गलत साबित हुआ था और ख़ुद इसराइली मीडिया ने रिपोर्ट किया था कि यहिया सिनवर गज़ा में ही किसी सुरंग में छुपे हुए हैं और तंजीम की क़यादत कर रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज़ न्यूज़। हैदराबाद के मज़ाफ़ाती इलाक़े में अहम ब्रांड्स के नकली दूध की तैयारी का पर्दाफाश। हैदराबाद के मज़ाफ़ाती इलाक़े मेडीपल्ली परिजादगुड़ा में हाल ही में SWOT पुलिस ने एक फैक्ट्री पर छापा मारा, जहां बहुत दिनों से खुफिया तौर पर नकली दूध का कारोबार चल रहा था। तफ्तीश में ये सामने आया कि फैक्ट्री में थोड़ी सी खुशबू के लिए दूध का पाउडर और इसके साथ एसिडिक एसिड, ग्लूकोज, चिरोटी का आटा, पाम ऑयल और वनस्पति मिलाकर रोज़ाना 5000 लीटर नकली दूध बनाया जा रहा था। तहक़ीक़ात में पता चला कि गजेंद्र सिंह नामी ताजिर कोहिनूर और श्री कृष्णा ब्रांड्स के नाम से ये नकली दूध, मक्खन, दही और आइसक्रीम जैसी चीज़ें बेगम बाज़ार से मुख्तलिफ होटलों, चाय की दुकानों और रेस्टोरेंट्स को बेच रहा था। मशहूर कंपनियों के नाम इस्तेमाल करके जाली पैकेट्स बनाकर ये नकली दूध फ़रोख्त हो रहा है। विजय डेयरी जिसे सरकारी इदारे और दूसरे डेयरीज ने इसके ख़िलाफ़ 12 शिकायतें की हैं, लेकिन कोई तवज्जो नहीं दिया गया। विजय डेयरी ने कई बार शिकायत की कि कुछ कंपनियां इनके ब्रांड का गलत इस्तेमाल कर रही हैं, मगर कोई कार्रवाई ना हुई, इसलिए ये कारोबार चलता रहा। SWOT पुलिस के ज़राए ने बताया कि मार्केट में ये नकली दूध मशहूर डेयरी ब्रांड की आधी कीमत में मिल रहा है, जिसकी वजह से कुछ लोग इसे ख़रीद रहे हैं, ये कहकर कि ये गाढ़ा और मेयारी है। इन्हें होटलों और ख़रीदारों को फ़रोख्त किया जा रहा है। पुलिस ने बताया कि कोहिनूर और श्री कृष्णा के नाम से महरशुदा पैकेट्स में भरे गए ये नकली दूध और इसकी मसनूआत शहर की तकरीबन 50 होटलों और कई मिठाई की दुकानों को फराहम किए जा रहे हैं। ज़राए ने शुबा ज़ाहिर किया है कि हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाक़ों और दारुल हुकूमत के आसपास के अज़ला में भी इस किस्म के नकली दूध की तैयारी और फ़रोख्त हो रही है।
جس کی تحقیقات جاری ہے۔ بیورو رپورٹ، روز نیوز۔ بہرائچ تشدد انکاؤنٹر میں 5 مسلم نوجوان گرفتار۔ اتر پردیش کے بہرائچ ضلع کے نانپارہ علاقے میں پولیس نے 13 اکتوبر کو ایک نوجوان کے قتل کے معاملے میں 5 لوگوں کو گرفتار کیا ہے۔ ان میں سے 2 کو ٹانگ میں گولی لگی ہے اور انہیں اسپتال میں داخل کرایا گیا ہے۔ پولیس سپرنٹینڈنٹ وریندر شکلا نے بتایا کہ آج بہرائچ پولیس نے 13 اکتوبر کو مسیح علاقے کے مہاراج گنج میں ایک نوجوان کو گولی مار کر ہلاک کرنے کے معاملے میں نیپال سرحد سے متصل نانپارہ علاقے میں ایک مختصر مقابلے کے بعد 5 نامزد ملزمین کو گرفتار کر لیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جب پولیس گرفتار ملزمین محمد سرفراز اور محمد طالب عرف سبلو کے کہنے پر قتل میں استعمال ہونے والے اسلحہ برآمد کے لیے ٹیم لے کر گئی تو انہوں نے وہاں رکھے اسلحہ سے پولیس پر فائرنگ کر دی۔ جوابی فائرنگ میں دونوں کو گولی لگی جس سے وہ شدید زخمی ہو گئے، جن کا علاج کیا جا رہا ہے۔ قتل میں استعمال ہونے والے اسلحہ برآمد کر لیے گئے ہیں۔ پولیس سپرنٹینڈنٹ نے بتایا کہ گرفتار کیے گئے دیگر ملزمین میں محمد فہیم، عبدالحمید اور محمد افضل شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ گرفتار ملزمین سے پوچھ تاچھ کی بنیاد پر دیگر ملزمین کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا اور ان تمام کے خلاف قومی سلامتی ایکٹ NSA کے تحت کارروائی کی جائے گی۔ پولیس سپرنٹینڈنٹ نے متوفی گوپال مشرا کے خلاف بربریت کی خبروں کو افواہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں نوجوان کی موت کی وجہ گولی لگنا بتایا گیا ہے۔ قابل ذکر ہے کہ مسیح علاقے کے مہاراج گنج میں اتوار کو مورتی وسرجن جلوس کے دوران پتھراؤ کے بعد فائرنگ میں گوپال مشرا نامی نوجوان کی موت ہو گئی تھی، جس کے بعد تشدد نے شدید شکل اختیار کر لی تھی۔ تشدد پر قابو پانے کے لیے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کی ہدایت پر لکھنؤ سے محکمہ داخلہ اور پولیس کے اعلیٰ افسران موقع پر پہنچ گئے تھے، جس کے بعد حالات معمول پر آ گئے۔ MIM لیڈر امتیاز جلیل ناندیڑ لوک سبھا سے ضمنی انتخاب لڑیں گے۔ MIM لیڈر امتیاز جلیل نے ناندیڑ لوک سبھا ضمنی انتخابات لڑنے کا اعلان کیا ہے۔ اس ضمنی انتخاب کے ساتھ وہ اورنگ آباد سے اسمبلی الیکشن بھی لڑیں گے۔ امتیاز جلیل نے کہا ہے کہ ناندیڑ سے لوک سبھا لڑنے کا موقع آ گیا ہے۔ پچھلی بار وہ مہاراشٹر میں واحد مسلم MP تھے اور ان کا الزام ہے کہ ان سب نے جان بوجھ کر ان کو ہرانے کی کوشش کی اور پوری محنت کی گئی۔ امتیاز جلیل نے کہا ہے کہ ہمارے کارکن اور عہدیدار چاہتے ہیں کہ میں یہ لوک سبھا ضمنی انتخاب لڑوں۔ انہوں نے اس خواہش کا اظہار ہمارے لیڈر اسدالدین اویسی سے کیا ہے۔ اس کے علاوہ میں اسمبلی الیکشن بھی لڑنا چاہتا ہوں۔ AIMIM کے مہاراشٹر میں آنے کے بعد سب سے زیادہ رد عمل ناندیڑ سے ملا۔ واضح رہے کہ ناندیڑ کی لوک سبھا نشست کے لیے کانگریس نے آنجہانی MP وسنت چوہان کے فرزند رویندر چوہان کو امیدوار بنایا ہے۔ جنگلی جانوروں کو لے جانے والا ٹرک ضلع نرمل میں الٹ گیا، حکام مگرمچھوں کو دوبارہ پکڑنے میں کامیاب۔ ریاست کے ضلع نرمل میں جنگلی جانوروں کو پٹنہ سے بنگلورو لے جانے والے ٹرک الٹ گیا، جس کے بعد 2 مگرمچھ قریبی جھاڑیوں میں چلے گئے، تاہم حکام نے انہیں دوبارہ پکڑ لیا۔ عہدیداروں نے جمعرات کے روز یہ بات کہی۔ یہ واقعہ آج ضلع نرمل میں موضوع منڈی کٹا کے قریب قومی شاہراہ 44 پر پیش آیا۔ پٹنہ کے سنجے گاندھی بایولوجیکل پارک سے جنگلی جانوروں کو ٹرک کے ذریعے نیشنل پارک بنگلورو منتقل کیا جا رہا تھا کہ ضلع نرمل میں یہ سڑک حادثہ پیش آیا۔ آج کی سپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔